बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मुस्तफ़ा कमाल। सबसे पहले आपको बताते चले, पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत ने वाज़ेह तौर पर अफ़गानिस्तान से जो मुज़ाकरात है उसका आगाज़ कर दिया है। वाज़ेह तौर पर जो मौक़िफ़ था वो यही था कि पाकिस्तान में ये जो दहशतगर्दी हो रही है, जाफ़र एक्सप्रेस पर जो हमला हुआ, इसके ताने बाने अफ़गानिस्तान से मिलते थे। तो ये एक अच्छी बात है क्योंकि वफाकी हुकूमत ने अफ़गानिस्तान से ये जो दहशतगर्दी के मामलात है उस पर मुज़ाकरात का ऐलान किया है, वहाँ पर बातचीत चलेगी और आने वाले दिनों में एक अच्छा रिस्पॉन्स हमें देखने को मिलेगा। क्योंकि इससे पहले अगर बात की जाए तो इस वक्त जो शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है उसके जो वफाकी वज़रा थे वो वाज़ेह तौर पर ऐलानात करते फिरते थे कि अगर हमें दहशतगर्द मारने के लिए अफगानिस्तान के अंदर भी घुसना पड़ा तो हम घुसेंगे। लेकिन वो इस बात की नौइयत को नहीं समझते थे क्योंकि ये एक बेवकूफ़ाना हरकत थी। ये वही हरकत थी जो भारत ने पाकिस्तान के साथ की थी। यहाँ पाकिस्तान में घुसकर ये जो 2-3 दरख्त तोड़े थे, उसके बाद भारत को अपने मुंह की खानी पड़ी। यही वो तमाम तर चीजें हैं कि वाज़ेह तौर पर अगर आपने दहशतगर्दों को खत्म करना है तो अफगानिस्तान से बातचीत कर कर किया जा सकता है। इस तरह हम हमला अफगानिस्तान के अंदर करें दहशतगर्दों पर और अफगानिस्तान हमारे साथ अपने ताल्लुकात खराब कर बैठे। ये वो तमाम तर चीजें थी। आलमी सतह पर पाकिस्तान को जो नुकसान होना था उससे बहुत हद तक पाकिस्तान बच चुका है। अभी की जो सूरत हाल है वो ये है कि पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर अफगानिस्तान से मुज़ाकरात का ऐलान कर दिया है, बातचीत का ऐलान किया है और आने वाले दिनों में हमें एक अच्छी खबर सुनने को मिलेगी। अब इसी के साथ साथ बात करते चले कि बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है वहां पर जो तशवीशनाक सूरत हाल हमें देखने को मिलती है वो ये है कि वहां पर जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, वहां पर जो अमन व अमान की जो सूरत हाल है वो काफी हद तक संगीन हो चुकी है। इसका अंदाजा आप मौलाना फजलुर रहमान साहब का ये एक बयान है इससे लगा सकते हैं। ये मौलाना फजलुर रहमान साहब है, इन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में बलोच अक्सरियत इलाका इस पोजीशन में आ चुका है कि पाकिस्तान से अलहदगी का ऐलान कर सकता है। मेरी इस बात को तनकीद का निशाना बनाया जाएगा, लेकिन हमें हकीकत पसंदी से इस सूरत हाल की नज़ाकत को समझना होगा। फजलुर रहमान आज ये बात सबके सामने करने के लिए मजबूर हो गया है। अब मौलाना फजलुर रहमान अगर कोई सियासी पार्टी इस पर बात करती है, कोई सहाफ़ी बात करता, तो शायद उसकी इतनी संगीनियत हम देखने को नहीं मिलनी थी या उस बात पर इतना फोकस नहीं दिया जाना था। लेकिन ये बात कौन कर रहा है? मौलाना फजलुर रहमान, जो बलूचिस्तान की सूरत हाल को अच्छे से जानते हैं। इसी के साथ साथ हद तक इसकी जो अपनी शख्सियत है मौलाना फजलुर रहमान साहब की, ये मुफाहमत को परवान चढ़ाते हैं, ये मुफाहमत वाली बात करते हैं। लेकिन अभी इन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि बलूचिस्तान में जो अक्सरियत पसंद इलाका है वो इस पोजीशन में आ चुका है कि पाकिस्तान से अलहदगी का ऐलान कर सकता है। ये जो तमाम तर सूरत हाल है इसका बैकग्राउंड आपको पता होना चाहिए। ये बात शुरू होती है महारंग बलोच साहिबा से। महारंग बलोच साहिबा को सिंध हुकूमत ने और बलूचिस्तान हुकूमत ने 3 MPO के तहत नजरबंद कर दिया। अब नजरबंद किया तमाम तर चीजें कंट्रोल करने के लिए, लेकिन तरीकाकार जो था वो काफी हद तक खतरनाक था। क्योंकि यहाँ पर जब महारंग बलोच साहिबा को पकड़ा गया, उसको उठाया गया धरने से, तो उसके जो विजुअल सामने आए, उसकी जो वीडियोस तस्वीरें निकल कर आई, उस हद तक उसको यानी कि पर्दे का भी वहां पर लिहाज नहीं किया गया, वहां पर चादर चार दीवारी का भी लिहाज नहीं किया गया, औरत के हकूक का भी लिहाज नहीं किया गया। उनको उठाने वालों ने सिर्फ उसको उठाया, गाड़ी में फेंक कर वहां से ले गए। इस वीडियो में वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता था कि महारंग बलोच बार बार सर पर दुपट्टा लेने की कोशिश कर रही थी। लेकिन ये जो विजुअल्स सामने आई, ये जो वीडियो सामने, उसके बाद बलूचिस्तान में ये जो एहतजाज की सूरत हाल थी और ज्यादा संगीन नौयत तक को पहुंच चुकी थी। उसके बाद होता क्या है कि अभी कल ही की बात है कि यहाँ पर एक और गिरफ्तारी अमल में लाई जाती है। समी दीन बलोच साहिबा को दोबारा से गिरफ्तार किया जाता है। ये भी एक महारंग बलोच साहिबा की जो बलोच यकजहती कमेटी है उनकी रुकन है, इनको भी गिरफ्तार किया जाता है। दफा 144 कराची में लगा दी जाती है। इनको भी जब गिरफ्तार किया जाता है तो कुछ ऐसे ही मनाजिर देखने को मिलते हैं कि वहां पर उनको चादर चार दीवारी का कोई लिहाज नहीं किया जाता। वहां पर जो सिंध पुलिस थी उन्होंने जोर आजमाई, जबरदस्ती वहां पर औरतों को पकड़ा और गाड़ियों में फेंक कर वहां से उठाकर ले गए। खैर, अब ये जो सूरत हाल है, इसके बाद जो अख्तर मेंगल साहब है उनका भी एक बहुत ही सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया। उन्होंने यानी कि वाज़ेह तौर पर ये कहना ये चाहते हैं, आप अगर अमन-ओ-अमान की सूरत हाल को कायम रखना चाहते हैं तो आप तरीकेकार से चले, औरतों के हकूक का एहतराम करें। यहाँ पर मैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का एक बयान पढ़कर सुना देता हूँ। इसी महीने बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने औरत मार्च पर एक बयान दिया था, वो आप देखें। हर औरत की आवाज सुनी जाए, कदर की जाए और एहतराम दिया जाए। यौम ख़वातीन पर बिलावल जरदारी साहब का बयान। क्या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब में इतनी इखलाकियात हैं कि वो जाकर बात करें कि ये जो महारंग बलोच को उठाया गया है उसमें औरत का एहतराम रखा गया?
جب اس کے دھرنے کو اٹھانے کے لیے وہاں پر شیلنگ کی گئی تو کیا وہاں پر یہ احترام کیا گیا کہ یہاں پر عورتیں بھی بچے بھی موجود ہیں؟ یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں یہاں پر جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ کافی بری طرح یہ جو رجیم چینج کے بعد کی صورتحال ہے اس میں کافی بری طرح پھنستی نظر آئی ہے، یعنی کہ گزشتہ 20 سالوں میں پاکستان پیپلز پارٹی کی یہ صورتحال نہیں تھی جو اس وقت سندھ میں ہوتی جا رہی ہے۔ خیر یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں، اس پر کافی زیادہ سنگین نوعیت کو صورتحال پہنچ چکی ہے بلوچستان کی۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی میں نے آپ کو بیان پڑھ کر سنایا، آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن اس وقت جو بلوچ یکجہتی کمیٹی ہے انہوں نے واضح طور پر دھرنوں کا اور ریلیوں کا اعلان کر دیا ہے۔ لیکن اگر جوڈیشری کی بات کریں اس کے ساتھ ساتھ دیکھنے کو یہ ملتا ہے کہ شاید میرے خیال سے جوڈیشری میں بھی دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے، کسی کو بھی انصاف دینے پر دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ گزشتہ روز یہ جسٹس انعام امین منہاس صاحب نے ریمارکس جاری کیے، انہوں نے کہا میں کوئی ایسا آرڈر پاس نہیں کروں گا جو میں اپلائی بھی نہ کروا سکوں، یعنی کہ اب جو جج صاحب ہیں وہ کوئی بھی اگر انصاف فراہم کرنے والے ہوں گے تو وہ پہلے سوچیں گے کہ بھائی یہ جو میں فیصلہ دے رہا ہوں کیا میں اس پر عمل درآمد کروا پاؤں گا یا نہیں کروا پاؤں گا۔ یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں، جوڈیشری اس قدر کمزور ہو چکی ہے کہ ان کو اپنے فیصلوں پر ہی یقین نہیں کہ کیا اس پر عمل درآمد بھی ہو پائے گا یا نہیں، اور یہ اس دور میں ہو رہا ہے، تاریخ اس کی گواہ رہے گی کہ جس وقت پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کی وفاق میں حکومت تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتا چلو ایک چھوٹی سی خبر ہے، وہ بھی آپ کو بتاتا چلو کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے جناح ہاسپٹل کے ایم ایس کو فارغ کر دیا ہے۔ یہاں پر مجھے عمران ریاض صاحب کا وہ ایک جو مقولہ ہے وہ اکثر کہتے ہیں کہ جس کے ہاتھ میں ہتھوڑی ہو اس کو مسئلہ کیل ہی نظر آتا ہے، تو میرے خیال سے مریم نواز شریف صاحبہ جس بھی ہاسپٹل پہ جاتی ہیں اس کو کیل کی صورت میں ایک ایم ایس نظر آتا ہے۔ پہلے میو ہاسپٹل گئے، اس کا ایم ایس فارغ کر دیا اور پتہ چلا کہ وہ تو پہلے سے استعفیٰ دے کر بیٹھا تھا۔ البتہ یہاں پر جو جناح ہاسپٹل ہے یہاں کا بھی ایم ایس فارغ کر دیا گیا ہے۔ پتہ نہیں کیوں، چاہے پاکستان مسلم لیگ نون کوئی اچھا کام کرنے بھی جاتی ہے تو اس کی وہاں پر بے عزتی ہی ہو جاتی ہے، وہاں پر اس کو اپنی منہ کی کھانی پڑتی ہے۔ یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں، لیکن اچھی بات یہ ہے یہ جو پاکستان مسلم لیگ نون کی یہ جو حکومت ہے، پنجاب حکومت نے نوٹس لیا ہے کہ جو سرکاری ادارے ہیں، سرکاری ہاسپٹل ہے، وہاں پر جتنی بھی ادویات ہم فراہم کرتے ہیں ان کو نوٹس لگایا جائے ہاسپٹل میں کہ ہمارے پاس یہ ادویات موجود ہیں۔ اگر وہاں پر آپ دوائی لینے جاتے ہیں آپ کو ڈاکٹر کہتے ہیں یا وہاں کا عملہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس یہ ادویات موجود نہیں ہیں، لیکن نوٹس بورڈ پر اگر وہ ادویات موجود ہیں، آپ کو وہاں پر تختی پر وہ ادویات ملتی ہیں، لکھی ملتی ہیں، تو آپ اس کے خلاف شکایت کر سکتے ہیں۔ وہاں پر واضح طور پر یہ جو طریقہ کار ہے یہ کافی زیادہ اچھا ہے۔ یہاں پر پنجاب حکومت کی تعریف بھی کرنا بنتی ہے کہ انہوں نے یہ جو ایک طریقہ کار ہے اس کو کافی زیادہ آسان کیا ہے۔ اکثر ایسا ہوتا تھا کہ جن دوائیوں کی ضرورت ہوتی تھی لیکن ہسپتال کا عملہ، ہاسپٹل کا عملہ آپ کو وہ دوائیاں فراہم نہیں کرتا تھا، حتیٰ کہ ان کے پاس وہ دوائیاں موجود ہوتی تھی۔ اب انہوں نے کیا کیا کہ وہ تمام تر انہوں نے کہا کہ واضح طور پر بینر لگایا جائے، آپ کے پاس جو جو دوائیاں موجود ہیں ان کا بینر لگایا جائے اور بتایا جائے کہ یہ دوائیاں ہمارے پاس موجود ہیں۔ یہاں پر آ کر نواز شریف صاحب اور پاکستان مسلم لیگ نون کے نے یہ جو کام کیا یہ کافی زیادہ اچھا ہے، تعریف کے قابل ہے۔ لیکن اسی کے ساتھ ساتھ کچھ اور خبریں ہیں وہ میں آپ کو اگلے ولاگ میں بتاؤں گا۔ اپنے میزبان مصطفیٰ کمال کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔